अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, KPK के अंदर से बहुत खौफनाक खबरें आ रही हैं। लगता यह है कि इस वक्त आवाम का पारा हाई हो चुका है और शेर अफजल मरवत साहब, उनके हवाले से पहले खबर आती है कि उनको पुलिस ने गिरफ्तार करने की पूरी कोशिश की, उनकी गाड़ी को हिसार में ले लिया। उसके बाद अचानक फिर खबर आती है कि एक बड़ा एहतजाज हुआ, वहां पे हिसार किया गया, तकरीबन 200 के करीब पुलिस की नफरी वहां पे थी, उसको भगाया गया। और उसके बाद फिर खबर आती है कि शेर अफजल मरवत अपनी गाड़ी छोड़कर वहां से फरार हो गए और वो बाजोड़ पहुंचने में कामयाब हो गई। ये सारी तफसील आपके सामने रखते हैं, लेकिन इस पूरी खबर के अंदर एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। इस पूरी खबर ने एक मुल्क के अंदर हलचल मचा दी है और लगता ही है कि जो आवाम है उसका सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका है। आवाम ने कानून अपने हाथ में ले लिया और आवाम आगे से भिड़ रही है। आज कन्वेंशन था नौशहरा के अंदर, और जो ऐसा खौफनाक कन्वेंशन था कि वो एक बहुत बड़ा जलसा बन गया, एक बड़े जलसे जितना हुजूम उसका बन गया। और आवाम जो है वो उस जलसे के अंदर टूट पड़ी और उसके ऊपर बेशुमार पहरे थे, बेशुमार पाबंदियां थी। आवाम ने किसी पाबंदी को मलूज़ खातर में नहीं लाया। और अब जब ये कन्वेंशन खत्म हुआ, बड़ी धुआंधार तकरीर हुई वहां पे। शेर अफजल मरवत ने लोगों को गरमाया और उनको साथ ये भी कहा कि मैं कल बाजोड़ के अंदर आ रहा हूं। जैसे वो कन्वेंशन को खत्म करके बाजोड़ के लिए निकले तो चकदरा के मकाम पर पुलिस ने छापा मारा। पुलिस ने उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की। तो ये अच्छा, इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अभी 2 रोज पहले पेशावर हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया है और पूरे सूबे की पुलिस को ये कहा है कि आप शेर अफजल मरवत को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं कर सकते। अच्छा, अब जब ये पुलिस ने हिसार कर लिया, तकरीबन 200-300 लोग पुलिस के वहां पे पहुंचे, तो 10 गाड़ियां थी शेर अफजल मरवत साहब के काफिले के अंदर। तो ये खबर आई कि शेर अफजल मरवत साहब को जो चकदरा के मकाम के ऊपर पुलिस ने अगवा कर लिया और बड़ा तूफान मच गया। और उसके बाद वीडियोस भी आना शुरू हुई कि किस तरह वहां की जो आवाम थी वो बिफर गई। आवाम ने उस पूरे पुलिस का जो एक हिसार था उसके इर्द गिर्द जमा हो गई आवाम, और आवाम ने उनको रोका और आवाम ने मजबूर किया और आवाम ने शेर अफजल मरवत साहब को वहां से छुड़ा लिया। वो जो ट्वीट्स थी उन्होंने वो बताई है, पूरा सीक्वेंस है। एक तो उन्होंने कहा जी कि मुझे ये उनकी टीम ने ये खबर दी कि उनको अगवा किया है, और अगवा जो है वो चकदरा पुलिस ने किया है। और उसके साथ साथ उसके कुछ देर बाद ये खबर आई कि जो वहां पे जो लोकल लोग थे उन्होंने कहा जी कि उन्होंने हेल्प की। और शेर अफजल मरवत साहब ने खुद कहा कि मैंने वहां से भाग गया हूं मैं, और तकरीबन 300 पुलिस के जो लोग थे वो मुझे अगवा करने की कोशिश कर रहे थे चकदरा के मकाम पर। और चूंकि मैंने कल बाजोड़ का एक कन्वेंशन करना है तो इसलिए मेरा रास्ता रोका जा रहा था। उसके बाद ये इत्तला आई कि उन्होंने कहा कि 300 लोगों के साथ जो अगवाकार थे उनको जब आवाम ने घेरा तो वो फिर पसपा हो गए और शेर अफजल मरवत साहब वहां अपनी गाड़ी छोड़कर भाग गए और पैदल वहां से भागे आगे किसी और बंदे के साथ बैठ के वो एक महफूज मकाम पर जो है वो मुंतकिल हुए। उन्होंने उस मकाम से एक वीडियो पैगाम जारी किया और उसके बाद की अभी जो ताज़ा सूरत हाल है वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद भी अभी तक इस लम्हे तक उनको लोग जो है वो चेज कर रहे हैं, लेकिन ये उन्होंने क्या कहा ये सुने। आज बाजोड़ आती हुई रास्ते में पुलिस ने जगह जगह पे इंतहाई तंग किया और चूंकि मेरे साथ 8-10 गाड़ियां थी उन्हें अगवा करने की कोशिश की इलाहाबाद के मकाम पे चकदरा के नजदीक। तो बहरहाल हम बच आए। तो अब पुलिस से भाग रहे हैं, पुलिस ने हर जगह नाकाबंदियां की हैं। तो ये एक बाजार में मैंने अपनी गाड़ी छोड़ दी क्योंकि गाड़ी उनको नजर आ गई थी और सारे रास्ते में बंद की थी, पैदल हो गया। तो यहाँ इन जवानों की ये दुकान में मौजूद थे, ये सारे जवान इनके पास अंदर आया, ये सारे पीटीआई के निकल आए हैं। अब इनके साथ जो है बाजोड़ की तरफ जा रहा हूँ। उम्मीद है इंशाल्लाह बखैरियत पहुंचेंगे और कल हमारा कन्वेंशन अदालत में। अब यहाँ पे ये घर के अंदर घुसते हैं और घर के अंदर जहां पे ये जाकर घुसते हैं वहां पे भी तहरीक इंसाफ के लोग निकल आते हैं और वो उनको पनाह दे देते हैं और वो ये कहते हैं कि हम आपको अब लेकर बाजोड़ जाएंगे, कल का जो बाजोड़ का कन्वेंशन है वो होगा। शेर अफजल मरवत साहब का पैगाम आता है कि उनको महफूज मकाम के ऊपर मुंतकिल कर दिया है, कल बाजोड़ कन्वेंशन में जरूर शिरकत करेंगे। तमाम पीटीआई वर्कर्स और इमरान खान के टाइगर से अपील की जाती है कि कन्वेंशन को कामयाब बनाने के लिए भरपूर शिरकत करें, आजादी कभी प्लेट में रखकर नहीं मिलती। इसके साथ उसके बाद एक और ट्वीट आता है। शेर अफजल मरवत साहब ये कहते हैं कि इस वक्त भी जो स्टिल पुलिस इज चेजिंग अस, और वो ये कह रहे हैं कि पुलिस हमारे पीछे इस वक्त भी लगी हुई है। और साथ वो एक नज़म वड़ गया कि काफिया रदीफ के साथ किसी ने उनको लिख के भेजी हुई है। बड़ा वो एक तरह का उसके अंदर बड़ा मजा है, मजा से भरपूर नज़म है।
وہ کہتے ہیں جی کہ وہ ساتھ انہوں نے یہ بھی پوسٹ کر دی اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ کل ہر حال کے اندر جو ہے وہ کنونشن ہوگا. وہ کیا لکھ رہے ہیں کہ کیا بتاؤں دل فراق کے یار میں کیسا وڑ گیا, نہ ہو پایا پھر کبھی آباد ایسا وڑ گیا. تو یہ ایک نظم ان کی ٹویٹر ٹائم لائن کے اوپر جا کر آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو ایک شخص جو ہے وہ اس قدر اب حراست سے وہ ڈر نہیں رہا, اس قدر وہ بہادر ہو گیا کہ وہ ان حالات کے اندر بھی جب اس کے پیچھے پولیس پڑی ہوئی ہے وہ اس طرح کی نظمیں جو ہے وہ پوسٹ کر رہا ہے. اور وہ مجھے شعر یاد آ رہا ہے کہ نہ چھیڑے نکتے بادے بہاری راہ لگ اپنی, تجھے اٹکیلیاں سوجی ہم بیزار بیٹھے. تو یہ جو کانفیڈنس ہے یا یہ جو ان کی جو بہادری ہے, اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے ظاہر ہے ایک عوام ہے. ان کو پتہ ہے کہ بہت سارے عوام باجوڑ کے اندر میرا انتظار کرتے ہیں. ان کو یہ پتہ ہے کہ اب گرفتاری کا معاملہ جو ہے وہ گرفتاری اب غیر اہم ہو چکی ہے, اس کے اندر اتنا اب کوئی اس کا امپیکٹ اتنا زیادہ نہیں ہے یا اس کا اتنا خوف نہیں ہے کہ لوگ گرفتاری سے ڈریں اور وہ بندہ وہ بھاگ کے اب وہاں پہ جا رہا ہے. یہ اس کا ایک پہلو ہے کہ ان کو پکڑا گیا اور عوام بکھری, عوام نے ان کو وہاں سے چھڑا لیا. ظاہر ہے اس کے اوپر بھی ایک مقدمہ بنے گا, بہت سارے لوگوں کو کل اس مقدمے میں اٹھایا جائے گا کہ انہوں نے کار سرکار کے اندر مداخلت کی اور پولیس جو ہے وہ ان کو گرفتار کر رہی تھی, پولیس کو کسی مقدمے کے اندر وہ مطلوب تھے تو بہت سارے لوگوں نے مداخلت کی, تو لہٰذا ان لوگوں کے اوپر بھی اب جو ہے وہ پرچہ کر دیا جائے. لیکن اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ بڑا عجیب ہے, بڑا بھیانک ہے, بڑا خوفناک ہے کہ عوام جو ہے, عوام اب بپھر گئی ہے, عوام نے خود قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے اور عوام اب آگے سے ریئیکٹ کر رہی ہے. یعنی کہ آج سے 2-3-4 ماہ کی پہلے کی جو تحریک انصاف تھی یا وہ شاید بہت دبی ہوئی تھی, بہت سہمی ہوئی تھی, وہ گھروں کے اندر محصور تھی اور ان کو مقدموں کا خوف تھا, وہ گھروں سے باہر نہیں نکلتے تھے, وہ جھنڈا نہیں اٹھا سکتے تھے. لیکن اب کی جو تحریک انصاف ہے, اس دفعہ ایک نئی جو لہر پھونکی گئی ہے تحریک انصاف کے اندر, وہ آگے سے ریئیکٹ کر رہے ہیں. وہ پولیس کے جو 300 لوگ ہیں ان سے اپنا بندہ چھڑا کے لے جاتے ہیں اور وہ جو بندہ چھوٹا ہوا ہے وہ اتنا بہادر بن گیا کہ وہ کہتا ہے کہ اب گرفتاری جو ہے وہ اتنی اہم نہیں ہے اور میں کل جا کر باجوڑ پہنچوں گا, اس کے بعد میں پنجاب بھی آ رہا ہوں. تو یہ جو ایک نئی لہر ہے یہ بڑی خوفناک ہے. یہ عمران خان کے جو ورکرز ہیں, جو عمران خان کے چاہنے والے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف کے پی کے کی حد تک نہیں ہوگی, یہ پنجاب کے اندر بھی اب ٹریول کرے گی, وہاں بھی لوگ نکلیں گے, وہاں بھی لوگ کنونشنز کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی خبر آئی کہ اب نون لیگ جو ہے انہوں نے بھی کنونشنز کو شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ایک دفعہ پہلے بھی انہوں نے فیصلہ کیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے اس فیصلے کو واپس لیا تھا, اور اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ مریم صاحبہ بھی اب تحریک انصاف کی دیکھا دیکھی جو ہے وہ کنونشنز کریں گی اور وہ بھی اب عوام کے اندر نکلیں گی. تو آپ اس سے ہی اندازہ ہو جائے گا, آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ جو مریم نواز کے کنونشنز ہوں گے, جو وہاں کے اجتماع ہوں گے ان کا, اور جو تحریک انصاف کے اجتماعات ہو رہے ہیں ان کا جو فرق ہوگا وہ بہت واضح ہوگا. بہت سارے جو تجزیہ کار ہیں ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر بے شمار چورن بھیجتے ہیں کہ نہیں جی جب الیکشن آئے گا تو تحریک انصاف کی جو جعلی مقبولیت ہے اس کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی. تو جو گراؤنڈ کے اوپر جو جلسے ہو رہے ہوتے ہیں وہ ایک بہت بڑا یارڈ سٹک ہوتے ہیں, اس سے اندازہ ہو سکتا ہے, اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ کس پارٹی کا رجحان کیا ہے یا کس پارٹی کی طرف لوگ جا رہے ہیں. تو یہ آپ سب جانتے ہیں, یہ عمران خان کے دشمن بھی جانتے ہیں کہ وہ لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں, عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. اور جو کچھ اس وقت جینون لوگ ہیں, جو جینون صحافی ہیں, جو بڑے تجزیہ کار ہیں, جو عمران خان کے مخالف رہے ماضی کے اندر, وہ بھی اب یہ بات کہتے ہیں کہ بھائی جو خوف ہے وہ خوف عوام کا ہے. اور یہی ایک وجہ ہے کہ الیکشنز کے اوپر ابھی تک کیا اثر آئی ہیں, ابھی تک کوئی واضح موقف یا واضح نقطہ نظر نہیں ہے کہ الیکشنز کب ہوں گے. بہرحال شیر افضل مروت کل جا رہے ہیں باجوڑ کے اندر اور اس کے بعد وہ پنجاب کا رخ کریں گے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.